दो हमारी हुकूमत, पहले हुकूमत हमें आने दो, क्योंकि वो दिन दूर नहीं जब हमारा सोपोर डिस्ट्रिक्ट सोपोर कहलाएगा। ये मेरा वादा मेरे सोपोर के लोगों के साथ रहा। अब की बात नॉर्थ की सरकार, अब की बार अल्ताफ साहब की सरकार। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज के इस मुलाकात के प्रोग्राम में हमने दावत दी है जनाब जावेद अहमद भट्ट साहब को, जो इंडस्ट्रीज़ के प्रेसिडेंट है शुमाली कश्मीर के, और बहैसियत ताजर इन्होंने नॉर्थ कश्मीर में अपना कैरियर शुरू किया। इन्होंने एक पलटी मार के म्यूनिसिपल कौंसिल के इलेक्शन में भी हिस्सा लिया, और अब जावेद साहब ने दूसरी पलटी मारकर अपनी पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। आइए इन्हीं से पूछते हैं, जावेद साहब से पूछ लेते हैं कि जावेद साहब, ऐसा क्या हुआ कि आप इंडस्ट्रीज़ के प्रेसिडेंट रहे हैं, बहैसियत ताजर अपना कैरियर शुरू किया है, और एक पलटी मार के अब सियासत का रुख इख्तियार करके अपनी पार्टी में शामिल हुए हैं? जावेद साहब। बिल्कुल, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिल्कुल गुलाम हसन साहब, आपने बखूब फरमाया कि मैं बहैसियत ताजिर इंडस्ट्री का प्रेसिडेंट था, बहैसियत एक मिडिल क्लास ताजिर भी था, तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी सियासत में आने की, और उस सियासत में आने की कि आपने क्यों डायनामिक लीडर सईद अल्ताफ बुखारी साहब को ही क्यों चुना, आपने अपनी पार्टी को ही क्यों चुना। पहले मैं आपको बताते चलूं गुलाम हसन साहब, जैसे कि आपको बखूबी पता है कि यहां पे कई दिहाड़ियों से खानदानी राज चला आ रहा है, जिससे कि आज का यूथ बिल्कुल तंग आ चुका है। इसीलिए मैंने जब यह फैसला किया कि मैं सियासत में आऊं, तो मैंने ये सोचा क्यों न मैं एक बेहतरीन से बेहतरीन जो तंजीम होगी उसमें क्यों ना हो। बड़ा गौर खोर्स करके, बड़ा अपने यार दोस्तों के साथ मशवरा करके मैं इस नतीजे पूछा कि मैंने बोला अगर आज की डेट में कोई मौजूद है, कोई डायनामिक लीडर मौजूद है, तो वो सन ऑफ द सॉइल हमारे नॉर्थ कश्मीर के जो ताजिर भी है, एक अपने वक्त के कामयाब ताजिर है। फिर सियासत में उसने भी जब वो कूद पड़ा तो कामयाब वहां पर भी हो गया, और इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ने अगर चाहा तो दिखा के हम देंगे जो हमारी अपनी पार्टी है, उसका चीफ मिनिस्टर सईद अल्ताफ बुखारी साहब होगा। रहा कि मैं क्यों अब सियासत में आ गया, मैं इसलिए सियासत में आ गया गुलाम हसन साहब, आप भी सन ऑफ द सॉइल हो, मुझे भी बड़ा जुद्दोजहद करते हुए हो गए, करीबन 10 साल से मैं जुद्दोजहद कर रहा हूं। जब भी कोई ब्यूरोक्रेट सेंटर से आए या स्टेट से आए या कोई ऑफिसर आए, कोई ब्यूरोक्रेट आए, मैं बखूबी डाक बंगले के उस कमरे में उसको मिलता था, चाहे सोपोर में, चाहे बारामूला में, चाहे श्रीनगर में। लेकिन बखुदा इंसाफ हमारे जिंदगी दिलानी सोपोर, जिसको मैं आज से एप्पल टाउन सोपोर के नाम पे बुला रहा हूं, क्योंकि कभी कभार हमारे सोपोर को आप छोटा लंदन तो बोलते थे, लेकिन मैं ये बोलता हूं कि ये लंदन वाला नाम आप भूल जाओ, क्योंकि लंदन वाले आ गए थे, वो हमारे हिंदुस्तान को लूट कर चले गए थे। लिहाजा हम अपने सोपोर को एप्पल टाउन सोपोर बोलते हैं। आपने बखूबी देखा गुलाम हसन साहब, हम मीटिंगों में होते थे, चाहे कोऑर्डिनेशन कमेटी सोपोर होती थी, चाहे मेरा ट्रेड यहां पे है करीबन, जिसमें 5000 करीब के वोट है, वो होते थे, चाहे इससे पहले जो मैं दौर आपको बताऊंगा जब हाशमी साहब उसकी क़यादत करते थे, और आज बखूबी मेरे दोस्त, मेरे बड़े भाई जो मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, जो आज की डेट में जो हाल ही में उसके सदर मुंतखब हो गए, मीटिंगों में तो हम बात करते हैं, लेकिन बखुदा मैं नहीं ये शर्माऊंगा बोलने में, हम फेल हो गए। मौजूदा हुकूमत कभी हमारी, चाहे वो पास्ट गवर्नमेंट थी
یا چاہے پریزنٹ کی جو ہماری لیفٹیننٹ گورنر کی حکومت اس وقت ہے, ہماری سوپور کے ساتھ کوئی بہت ناانصافی کی جا رہی ہے. اور حقیقتاً جو میں بار بار غلام حسن آپ کے انٹرویو میں بھی باقی پریس چلوں میں بھی یہ ہر ہمیشہ بولتا ہوں کہ سوپور کے ساتھ سوتیلی ماں کا سلوک کیا, اور لہٰذا میں نے سمجھا کہ میں اب کیوں نہ میں پالیٹکس میں ہی آ جاؤں. مجھے لگ رہا ہے کہ اب ہماری آواز چلے گی. آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دیہڑیوں میں یہاں پر بھی ایم ایل اے بیٹھے, ذرا مجھے خدا رہا یہ بتائیے کہ کون سا کیا کیا انہیں میرے اس پیارے سوپور کے لیے. آپ نے حال ہی میں دیکھا ہوگا پیچھے جب پی ڈی پی کی اور بی جے پی کی حکومت تھی, ہمارے آن گوئنگ پروجیکٹس 2-3 آگے کمپلیٹ نہیں ہو گئے. آپ نے دیکھا میرے شب خون میرے یوتھ کے ساتھ ہو رہا ہے, جب ہم نے بیڈمنٹن نام کے پر سنگی بنیاد ڈالی, 3 کروڑ کا پروجیکٹ ہے, آج 6 سال بنتے ہوئے گئے. ہمارا مہاراج پورہ برج نہیں بن رہا ہے, ہمارا کمیونٹی سینٹر نہیں بن رہا ہے. مجھے خدا را بتائیے کون اب بات ہماری کرے گا. لہذا میں نے یہ سوچا کیوں نہ میں دیانتدار ایماندار ڈائنامک لیڈر کا ہاتھ تھاموں, اور انشاءاللہ رحمان غلام حسن وہ دل دور نہیں کہ وہ ہمارے اور گورنمنٹ کے بیچ میں جو میرا ڈائنامک لیڈر ہے, برج بن کے وہ ہمیں کام کرے گا. میری انگلی پکڑ کے وہ مجھے سیکریٹریٹ کے ان دروازوں تک پہنچائے گا, ان ایوانوں تک پہنچائے گا جہاں پر میں آپ کو غلام حسن بتاؤں کہ اگر میرے سوپور میں ایس ایس پی سوپور ہے, اگر میرے سوپور میں آر ٹی او سوپور ہے, اگر میرے سوپور میں ایسی میکنیکل بیٹھتا ہے, ایسی اریگیشن بیٹھتا ہے, مجھے بتائیے خدا را کون سا جرم کیا ہے سوپور نے کہ میرے سوپور کو ڈسٹرکٹ نہ ملے. کیا میں یہ نہیں بتاؤں گا کہ شب خون سوپور کے ساتھ ہو رہا ہے, جو ہمارے سے کم آبادی والے علاقے تھے وہ ڈسٹرکٹ بن گئے, کیوں نہیں میرا سوپور ڈسٹرکٹ بن گیا. یہ جاوید کی آواز ہوگی, تبھی جاوید مجبور ہو گیا سیاست میں آنے کے, اور میں کوئی بھی پتھر نہیں چھوڑوں گا اٹھانے میں کوئی بھی پتھر, جس پتھر سے مجھے ٹکرانا ہوگا میں ٹکروں گا. لیکن انشاءاللہ رحمان میں آپ کو غلام حسن بتاؤں گا کہ وہ دن دور نہیں جب آپ سنو گے کہ سوپور میں ڈسٹرکٹ آ گیا. جاوید صاحب ایک چھوٹا سا سوال ہے, آپ اپنی پارٹی میں شمولیت کر چکے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بالکل. مگر آپ سے پوچھنا یہ ہے کہ آپ بحیثیت صدر انڈسٹریز نارتھ کشمیر کے بطور شرکت اس میں فرما چکے ہیں کہ یا انفرادی حیثیت میں آپ نے اس میں شمولیت کی ہے؟ بالکل انڈیویجول. کیونکہ میں آپ کو بتاتے چلوں, جو ہمارا فیڈریشن چیمبر آف انڈسٹریز کشمیر کا جو کانسٹیٹیوشن ہے, آپ نے دیکھا ہوگا غلام حسن صاحب, میں نے پہلے اپنی واٹس گروپ پہ جو میرے 63 ممبرس وہاں پہ ہے, میں نے ان کو سب کو واٹس ایپ میں بتایا کہ میں آج سے پولیٹیکل پارٹی جوائن کرتا ہوں. اب جو میرا دیکھو میں اسٹیٹ کا پہلے پریزیڈنٹ ہوں, اسٹیٹ کا کانسٹیٹیوشن مجھے جو بتائے گا, میں کانسٹیٹیوشن سے باہر نہیں ہوں, میں اپنی برادری سے باہر نہیں ہوں, میں کوآرڈینیشن کمیٹی کا سپوکس مین تھا, جو وہاں کا قائد و قانون ہوگا میں اس سے باہر نہیں ہوں. ہاں آج کی ڈیٹ کے بعد اگر میں بات کوئی کروں گا, وہ میں بات کروں گا جو میرے قائدین, جو میرے الطاف بخاری صاحب جو میرے لیڈر ہے, اس کے برعکس جو میری پارٹی کی ڈائریکشن ہوگی, جو میری اپنی پارٹی کی ڈائریکشن ہوگی, اس ڈائریکشن کے تلے, اس کے بینر کے تلے میں بات کروں گا. اچھا, آپ کوآرڈینیشن کمیٹی کے سپوکس مین بھی رہے ہیں, اور کیا وہ عہدہ آپ بدستور سنبھالے ہوئے ہیں ابھی کہ اس کو بھی آپ نے چھوڑ دیا؟ حقیقتاً اس بارے میں ابھی ہم نے کوآرڈینیشن کے ساتھ بات نہیں کی ہے. ہمارے پریزیڈنٹ وہاں عنایت اللہ حاجنی صاحب ہے, جو فیصلہ لیں گے, جو ان کا جو وہاں پہ باقی بھی تنظیم ہے, جو ان کا فیصلہ ہوگا وہ مجھ پہ برابر ہوگا. میں اس فیصلے کے اگینسٹ کبھی نہ جاؤں گا, نہ مجھ میں کوئی ہمت اتنی ہے. ہاں میں بحیثیت جاوید بٹ جو سیاست میں آ گیا, ٹریڈرز باڈی, چاہے انڈسٹریز باڈی, چاہے ٹریڈرز باڈی, چاہے اکنامک الائنس, چاہے سول سوسائٹی سوپور, چاہے جتنی بھی ہمارے یہاں پہ تنظیمیں ہیں, ڈان ہے, باقی ہے, جتنی بھی این جی اوز ہے, میں ان کو سب کے, میں ان سے انپٹس لیا کروں گا. دیکھو میں تو کوئی اتنا شائستہ آدمی نہیں ہوں, مجھے انپٹس پہلے اپنے ان بڑے بھائیوں سے لینے ہیں, میں انپٹس لے گا. یہ بھی بات کرتے تھے, لیکن اب میں یہی بات جو ہمیں آپ اکثر دیکھتے تھے کہ بارہمولہ ڈسٹرکٹ کے بند کمروں میں یہ آوازیں دبی رہتی تھی, یہ آوازیں, یہی آوازیں
जो ट्रेडर्स फेडरेशन उठाती थी, यही आवाजें जो सिविल सोसाइटी उठाती थी, यही आवाज जो कोऑर्डिनेशन कमेटी उठाती थी, यही आवाज जो डॉन्स के फर्दा उठाते थे कमेटियां, यही आवाज बन के मैं अब सेक्रेटरीट के आईवानों में ये बात करूंगा। अब मैं ये बात बारामूला डिस्ट्रिक्ट में रहने नहीं दूंगा। ये अब मैं चाहे मुझे जम्मू पहुंचना पड़े ये बात, चाहे मुझे श्रीनगर के सेक्रेटरी में पहुंचानी पड़े बात, चाहे मुझे दिल्ली के ऐवानों में क्यों ना ये बात पहुंचानी पके, चले मैं बराबर ये बात पहुंचा के रखूंगा, क्योंकि मुझे आज की डेट में अच्छा बात लगा जो बेशक मैंने एक बेहतरीन से बेहतरीन फैसला ये लिया है कि मैंने अल्ताफ बुखारी के डायनेमिक लीडरशिप में मैंने एज ए सोल्जर वहां पे काम करना है। मैं कोई लीडर वहां पे नहीं हूं, मैं सोल्जर हूं। जो मुझे अपना लीडर जो मुझे हुक्म देगा, मैं जो मुझे मेरे सीनियर्स वहां पे बैठे हैं, चाहे अल्ताफ बुखारी साहब है, चाहे मेरे गुलाम हसन मीर साहब है, चाहे मेरे रफीक साहब है जनरल सेक्रेटरी जो हमारी तंजीम के है, चाहे जितने भी अशरफ साहब है, या जितने भी मेरे छोटे से छोटे लीडर है या बड़े से बड़े लीडर है, या मेरा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जो मेरा खुर्शीद खान साहब है, उनकी जो डायरेक्शन मुझ पे होगी, मैं उसी डायरेक्शन के कभी उसके खिलाफ कभी कोई बात नहीं करूंगा। जो मुझे अपनी तंजीम जो मुझे देगी डायरेक्शन की, आप जावेद इस डायरेक्शन में चलो, इंशाल्लाह रहमान गुलाम हसन साहब मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं अपनी पार्टी के डायरेक्शन के अंडर चलूंगा। जनाब जावेद साहब, अच्छी बात है कि इंडस्ट्रीज के सदर रहेंगे नहीं आप, बिल्कुल अच्छी बात है, बिल्कुल आपने सही फरमाया। कोऑर्डिनेशन कमेटी का स्पोक्समैन का जो ओहदा है उसमें भी आप बिल्कुल गुलाम हसन साहब आपने सही फरमाया। जो मेरे इंडस्ट्री एसोसिएशन का जो मेरी जो बरादरी यहाँ पे इंडस्ट्रीज के जो मुझे वो फरमाएंगे मैं वही करूंगा। जो मेरी कोऑर्डिनेशन कमेटी के जो मेरी बरादरी है, मैंने आपको बोला कि हमारे वहाँ पे प्रेसिडेंट साहब जो है, जो हमारे अनायतुल्लाह हाजनी साहब है, या मेरे जनरल सेक्रेटरी काबली साहब है, वो डिसीजन लेंगे। मैं तो कोई उसके खिलाफ कोई बात करने वालों में से नहीं हूं। जो मुझे वो डिसीजन लेंगे वो डिसीजन मुझे हर हमेशा मंजूर। मेंबर वैसे जरूर रहेंगे, मेंबर तो मैं हूं ताजर, देखो मैं तो इंडस्ट्रियलिस्ट हूं, देखो मैं तो एक मिडिल क्लास इंडस्ट्रियलिस्ट हूं। मैं दिहाड़ी से मेरे बाप ने इंडस्ट्री 68 में स्टार्ट की है, मैं 68 बॉर्न हूं। मुझे खुशकिस्मती एक है, अल्लाह ने मुझे खुशकिस्मती ये दे दी है कि जब मेरे बाप ने इंडस्ट्री में कदम डाला तो मैं उन्हीं दिनों पैदा हुआ हूं। मेरी डेट ऑफ बर्थ भी 68 है। मेरे बाप ने यहाँ पे स्टोन क्रशर्स डाले, इंडस्ट्री यहाँ पे लाए। इंडस्ट्री तो मेरा काम है, खाएंगे क्या? मेरा पहचान तो यही है ना, मेरी पहचान ही मेरी इंडस्ट्री है। मेरे घर में जो चूल्हा चलेगा ना वो तो इंडस्ट्री से ही चलेगा ना। काम तो मैं करते रहूंगा। मैं आज तक भी हलाल का रिज़्क कमाता था, इंशाअल्लाह रहमान इसके बाद भी मैं हलाल का रिज़्क कमाऊंगा। जलसा बड़ी अच्छी बात है, आपने वजह फरमाया है कि आप मेंबर ज़रूर रहेंगे इंडस्ट्रीज़ के, और कोऑर्डिनेशन कमेटी के भी मेंबर ज़रूर रहेंगे आप। मगर सवाल यहाँ पे एक जो आपसे पूछना चाहेंगे वो ये है कि सोपोर में बड़े नामी गरामी सियासतदान पैदा हुए हैं, जो खानदानी सियासतदान थे। औलाद वकील मरहूम सोपोर के नामी गरामी सियासतदान रहे हैं, जिन्होंने सोपोर में तकरीबन 50-60 साल या उससे भी ज़्यादा सियासत पर अपना कैरेक्टर चालू रखा। और मरहूम हकीम साहब सोपोर में ही पैदा हुए हैं, वो भी बड़े नामी गरामी सियासतदान थे। उन्होंने भी सोपोर में बड़ा नाम कमाया है सियासत में। मरहूम सूफी मोहम्मद अकबर थे, वगैरह वगैरह। मोहम्मद अशरफ गनाई डांगरपोरा वो भी रहे हैं सोपोर में, बासठ MLA उन्होंने काम किया है। बहुत सारे रहे हैं सोपोर के नामी गरामी सियासतदान रहे हैं, जिन्होंने सोपोर में तकरीबन 75 साल काम किया है। मगर अगर देखा जाए ग्राउंड लेवल पर देखा जाए तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता है कि सोपोर या बारामूला के लिए या डिस्ट्रिक्ट के लिए
انہوں نے کوئی ایسا کام کیا ہو جو اب 75 سال بعد ہماری نظر میں ہے. آپ کیا کہیں گے جاوید صاحب؟ اب 75 سال کا دور ہمارے سامنے ہے. جب 75 سال میں کچھ نہیں ہوا تو اگلا آپ کا دور رہے گا انشاءاللہ، اور ہمارا رہے گا ضرور. بالکل. تو لوگوں کی جو توقعات ہے، جو ان کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے 75 سال میں، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. تو وہ کیا توقع رکھ سکتے ہیں آپ سے؟ بالکل غلام احمد صاحب، آپ نے فرمایا. دیکھو میں بتاؤں گا کہ میں یہ بتاؤں گا کہ جن ہستیوں کا آپ نے نام لیا کہ انہوں نے کام نہیں کیا، بے شک انہوں نے کام کیا ہے غلام احمد صاحب، تھوڑا ہی کیا تو لیکن کیا ہے. تبھی میں آج بظر آپ کی جو آواز ہے، آپ کی چینل ہے، میں سوپور کے لوگوں کو کیا، میں جموں کشمیر کے عوام تک یہ بات پہنچنا دوں. اب کی بار سید الطاف بخاری کی سرکار، میں تو تبھی بولتا ہوں نا. آپ دیکھو گے انشاءاللہ راما، ہمیں آپ میرے لیڈر کو آپ ایک بار چیف منسٹر بننے دے دو. آپ دیکھو وہ ہماری آواز، مظلوم کی آواز دلی کے عواموں تک کیسے پہنچائے گا. ہمیں تبھی تو میں بار بار بولتا، تبھی تو میں نے اگر پہلا قدم جو میں نے پڑا اس کا سیاست کا، میں نے تبھی الطاف صاحب کا ہاتھ تھمایا نا. میں نے اپنی یہ شہادت کی انگلی جو میرے پاس ہے، میں نے اس کے ہاتھ میں یہ تھمائی نا. مجھے پتا ہے کہ انشاءاللہ الرحمن وہ مجھے رائٹ پاتھ پہ لے گا. وہ سوپور کے ساتھ، کیونکہ اس نے سوپور میں بہت کام کیا ہے، وہ ایک کامیاب سے کامیاب تاجر میرے سوپور میں رہا ہے، لہٰذا اس کے پاس ڈریم ہے. آپ دیکھو جب بھی الطاف صاحب کے پاس کوئی سوپور کا آدمی جاتا ہے، دیکھو وہ کیسے اس کو ویلکم کرتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ سوپور کا درد، سوپور کے ساتھ جو ناانصافیاں آج تک ہو گئی، تبھی وہ چاہتا ہے کہ وہ ناانصافیاں میں دور کروں. اور دن بدن سوپور کے لوگ، آپ دیکھو گے وہ دن دور نہیں جب ہماری سرکار آئے گی، آپ دیکھو گے کہ سوپور کے لوگ کیسے ترقی کریں گے، سوپور کی یوتھ کیسے ترقی کرے گی. جس یوتھ کے لیے میں اٹھا ہوں اس یوتھ کے لیے میں آپ کے بذریعے یہ آواز پہنچانا چاہتا ہوں یوتھ تک کہ میرا یوتھ، بے گناہ یوتھ جو آج کی ڈیٹ میں ہندوستان کے جیلوں میں ہے، کشمیر کے جیلوں میں ہے، میں اپنے قائدین کو لے کے، کیوں نہ ہمیں دلی تک جانا پڑے، آنریبل پرائم منسٹر کو ملنا پڑے، آنریبل ہوم منسٹر کو ملنا پڑے، ہم بولیں گے ان سے کہ ہمارے اس نوجوانوں سے کبھی کبھار کچھ بھول ہو گئی ہے، ان کو جیلوں سے چھوڑو. ہماری آواز ہوگی، ہماری مین آواز، جیسے کہ ہمارے لیڈر نے فرمایا کہ ہم ان کے جو کیس ہے وہ ہم لڑیں گے، وہ ہماری پارٹی لڑے گی، وہ الطاف بخاری صاحب اور اس کے ساتھ جتنے بھی جو جڑے ہوئے لوگ ہیں جموں کشمیر کے، وہ لڑیں گے. ہماری پارٹی تو اسی لیے بنی ہے، ہماری پارٹی سچ بولنے کے لیے، ہم جھوٹ نہیں بتائیں گے، ہم فیرن کے تلے کوئی بلب نہیں دکھائیں گے، ہم دکھائیں گے اچھی سے اچھی روشنی، ہم اپنے جموں کشمیر کے لوگوں کو دکھائیں گے جو میرے لیڈر کی ایک ڈریم بھی ہے. اور مجھے بتائیے، مجھے خدا را آپ بتائیے الطاف صاحب کو کیا ضرورت تھی اٹھنے کی سیاست میں؟ وہ اسی لیے اٹھا نا کہ اپنے قوم کو راحت دینے کی. ٹھیک ہے جاوید صاحب بالکل آپ جو دعویٰ کر رہے ہیں بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کے جو وچار ہے، جو خیالات ہے، جو جذبات ہے، وہ سب کوٹ کر بھرے ہیں. لوگوں کی خدمت آپ چاہتے ہیں، ڈیولپمنٹ آپ چاہتے ہیں، ترقی آپ چاہتے ہیں لوگوں کی، ہر طرح سے. جاوید صاحب اگر خدا نے خواستہ آپ اپنے دعوے پہ صحیح نہیں اترے، یا اپنے دعوے پہ اللہ نہ کرے ناکام ہو، تو کیا کہا جائے؟ دیکھو میں بتاؤں گا کہ ویسے تاجر میں کامیاب رہا، میں بہت چھوٹا تاجر تھا، حلال کی زندگی میں نے، حلال کی روٹی میں نے کمائی، شکر اللہ کا. 10 آدمی مجھے سوپور میں آج جانتے ہیں، میری ایک پہچان ہے. میں نے یہ دیکھو میں بتاؤں گا ایک چیز، میں نے سچائی کا دامن پکڑا ہے. میں اس حساب سے اٹھا ہوں کہ میں لوگوں غریب عوام کی خدمت کروں. میں اٹھوں جہاں سے میں اٹھا ہوں، میرا انڈسٹریز میں آپ کو بتاتے چلوں گا. میری جو انڈسٹریز ہے میں آپ کو بتاتے چلوں، جو میری جموں کشمیر میں انڈسٹری ہے نا، 3% سے نیچے وہ انڈسٹری ہے جو 8 سے 10 کروڑ سے اوپر میرے پاس یہاں پر ہے، چاہے کسی کو 100 کروڑ بھی کی نہیں ہے. لیکن میری انڈسٹریز جو قریباً 97% انڈسٹری، 96% انڈسٹریز میری ہے، وہ قریباً 2 سے 3 کروڑ کی انڈسٹری ہے.
مجھے آپ خدا را بتائیے، آپ دیکھیے جو انڈسٹریل پالیسی آج ہمیں بنی ہے، انڈسٹریل پالیسی بڑے کارخانداروں کے لیے بنی. میں کبھی بڑے کارخان کے خلاف نہیں ہوں، بڑے کارخان والے کا حق ہے، وہاں پہ روزگار زیادہ ملے گا. آپ کو پتا ہے کہ بخوبی جیسے ہمارے آنریبل لیفٹیننٹ گورنر ہر ہمیشہ بتاتے ہیں کہ سرکار کے پاس نوکریاں نہیں ہے، اگر نوکری کوئی دے سکے گا تو انڈسٹری سیکٹر دے گا. میری آواز ہوگی جب سے میں سیاست میں اٹھا، میری آواز سب سے پہلے یہ ہوگی، میں مارکیٹنگ کی بات کروں گا انڈسٹریز کو، میں زمین دلاؤں گا انڈسٹریز کو. میری تو یہی تو خواب ہے میرا. دیکھو، میں لون لینا لون دینا یہ بڑی بات نہیں ہے، بینک تو لون دیں گے، وہ تاجر ہے. جیسے ایک تاجر اپنے دکان پہ مال بیچتا، ایسے ہی جموں کشمیر بینک ہو، اسٹیٹ بینک ہو، پنجاب نیشنل بینک ہو، یا کوئی بھی وہ بینک ہو جو ہمارے ہندوستان میں ہو، وہ بینک کاروبار کرتا ہے، وہ پیسے کے شیپ میں کاروبار کرتا ہے. پیسہ ہمیں کوئی دے گا، لیکن ہمیں ایک کامیاب ترین انڈسٹریلسٹ بننا ہے. ہمیں انڈسٹریلسٹ کو، میں چاہوں گا کہ موجودہ حکومت سے میں جب انشاءاللہ الرحمن میرا لیڈر، میرا قائدین جو ہے، جو ہمارا پارٹی پریزیڈنٹ ہے، وہ حقیقت وہ خود انڈسٹریلسٹ ہے. وہ انڈسٹریز کا درد لے کے گورنمنٹ کے پاس جائے گا. مجھے اگر بات کرنی ہے تو مجھے مارکیٹنگ کی بات کرنی ہے. مجھے اگر بات کرنی ہے، میرے جو انڈسٹریلسٹ کا پیسہ بند گورنمنٹ کے پاس پڑا ہوا ہے کام کرتے ہوئے، مجھے اس کی بات کرنی ہے. میرے ٹھیکیدار بھائی نے جو کام کیا ہے، چاہے اس میں میگنم والا ہو، کنسٹرکشن والا ہو، سول کام کرنے والا ہو، برج بنانے والا ہو، ان کا پیسہ جو گورنمنٹ کے پاس پڑا ہوا ہے کام کر کے، ہماری کوشش رہے گی، ہماری پارٹی کی کوشش رہے گی کہ ان کو وہ پیسہ بھی دلائے. بالکل صحیح ہے جاوید صاحب، آپ کا جو ایجنڈا ہے کہ آپ لوگوں کی ترقی چاہتے ہیں، انڈسٹریز کی ترقی چاہتے ہیں، یہاں کشمیر کی ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں، آپ نے تجارت پہ سیاست کو ترجیح دی ہے، اور اس کو آپ یہ ذمہ داری سے بولتے ہیں کہ سیاست میں آنا بالکل بے حد ضروری تھا. اگر ترقی ہم چاہیں گے تب تو، اگر ترقی نہیں چاہیں گے تو سیاست میں آنا پھر ضروری بھی نہیں ہے. تو اچھا جاوید صاحب، ایک اور سوال ہے آپ سے. اگر آپ سیاست میں آ گئے، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، سیاست میں آ گئے، لوگوں کی ترقی وغیرہ سب کچھ آپ چاہتے ہیں، تو ایک ایسا ماحول بنا تھا ایک سیاست میں جب محبوبہ جی نے الطاف صاحب پر یہ الزام لگایا تھا کہ اگر میں محبوبہ جی حکومت نہ سنبھالتی، حکومت نہ پکڑتی، تو الطاف صاحب نے بی جے پی سے ہاتھ ملا کے محبوبہ جی کو سائیڈ کیا تھا. یہ محبوبہ جی کہہ رہی ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، جب اس نے اپنے تقریروں میں بھی کہا تھا. اگر وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ الطاف صاحب نے جو پی ڈی پی ہے، دغا کی ہے پی ڈی پی سے، اب اس سے کیا توقع رکھ سکتے ہیں کہ جب الطاف صاحب نے پی ڈی پی سے دغا کی ہے، اور ایک سازش کے تحت محبوبہ مفتی کہتے ہیں کہ الطاف صاحب ہاتھ ملانے کو بی جے پی کے ساتھ تیار تھے، اور آج محبوبہ جی کا یہی الزام ہے کہ الطاف صاحب اور بی جے پی کی انڈرسٹینڈنگ ہے. کیا وضاحت آپ سے عوام چاہتے ہیں کہ آپ تھوڑا بہت اس میں وضاحت کریں؟ بالکل غلام حسن صاحب، آپ نے تو بہت بڑا سوال کیا. مجھے تو ابھی 2 دن ہی ہو گئے سیاست میں آتے ہوئے. بہرحال میں آپ کو ایک بات اس میں بتاؤں گا اور جواب بھی دے دوں گا. اگر الطاف صاحب ہمارے جوائن کرتے اس وقت، تو پھر اس نے بی جے پی کا ہاتھ تھاما تھا. پھر یہ تو صحیح عیان سی بات ہے کہ محبوبہ جی نے اس وقت بات کی اور بی جے پی کا ہاتھ تھمایا. اس میں پھر دوسری بات تو پوچھنی ہی نہیں ہے ہمیں. اور بے شک میں آپ کو بتاتی چلو، جب سینٹرل کی کوئی حکومت ہوتی ہے نا، دیکھو سینٹرل میں تو یہ تو کوئی بڑی بات ہی ہے نہیں. سینٹر میں تو ایک ہی پارٹی اس وقت بڑی ہے، وہ ہے بی جے پی، کیونکہ ان کی حکومت سینٹر میں ہے. اور اس کے بعد اگر کوئی بڑی پارٹی ہے تو وہ کانگریس ہے. اس سے پہلے ہمیں کانگریس کی حکومت ہوتی تھی. لہذا میں نہیں یہ بتاؤں گا، میں ایک چھوٹا سا تاجر بھی ہوں، چھوٹا سا انڈسٹریلسٹ ہوں، اور کل کا ننا منا ایک پولیٹیشین بھی ہوں. مجھے ابھی 3 دن ہی ہو گئے پولیٹیشین میں آئے ہوئے. لیکن میں ایک چیز بتاؤں گا کہ سینٹرل میں جس کی حکومت ہوتی ہے ان کے ساتھ ہاتھ مل کے چلنا ہوتا ہے. تبھی اس اسٹیٹ کی ترقی ہوگی جب سینٹر کے ساتھ آپس میں ان کے ساتھ بائی بن کا چارہ ہوگا. کیونکہ دریا جب بہتا ہے نا، الٹا دریا میں ناؤ نہیں چلانی ہوتی ہے.
उस दरियाब के साथ चलना होता है, क्योंकि अगर उल्टा चलाएंगे हम आधा घंटा 10 मिनट 20 मिनट निकल फिर थक जाएंगे। लिहाजा दरियाब जिस किनारे चलता होगा उस खाली अपने जमीर को नहीं बेचना है। जहां अपना जमीर है वही मुझे याद है, हमने हमारे अल्ताफ साहब जो भी डिसीजन लेंगे, मुझे एक अपने लीडर पे पूरा भरोसा है, मुझे अपने लीडर पे पूरा भरोसा है, मुझे अपने लीडर पे पूरा भरोसा है। वो सब कुछ करेगा लेकिन अपना जमीर नहीं बेचेगा। जिस दिन उसको वो लगेगा, रही बात कि जो आपने बोली हमारा अल्ताफ साहब महबूबा जी से अलग क्यों हो गए, क्योंकि हमारे अल्ताफ साहब ने अपनी पार्टी बनाई। आप देखो, आप क्यों उसको बोल रहे हैं? हमारे गुलाम नबी आजाद साहब सेंटर के मंजे हुए खिलाड़ी थे, हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं, हमारे सेंटर में भी मिनिस्टर रह चुके हैं। क्या उसको कांग्रेस ने नहीं आज तक दिया? लेकिन आज उसने अपनी पार्टी डीएपी बनाई। इसमें क्या, हर किसी को हक है अपनी पार्टी बनाने में, हर किसी को यह दम होना चाहिए। जैसे कि हमारे अल्ताफ साहब में दम था, उसने अपनी पार्टी बनाई। और आप देखो जुड़ते जाते हैं लोग। आपने कल देखा होगा हमारे अल्ताफ साहब सांबा में थे, आपने देखो कितना कामयाब तरीन जलसा वहां पे हुआ था, लोगों ने देखा। आपने हमारे अल्ताफ साहब ने परसों यहाँ पे एक जलसा श्रीनगर में किया, आपने देखा कितने लोग वहां पे थे। लिहाजा हमारी पार्टी में जावेद मुस्तफा मीर साहब जैसे जो यंग एंड डायनेमिक लीडर है, आप देखो ईमानदार लीडर हमारी पार्टी में जुड़ते जा रहे हैं। जगह ही नहीं मिलती है लोगों को, अब जिम जुड़ते जा रही। यही हमारे अल्ताफ साहब का फैसला है कि मैं अपने जम्मू कश्मीर को कैसे राहत दिलाऊं। देखो खून तो बहुत बह चुका, हमारे जवान, आप देखो ना, आप उस माँ से पूछो जिस माँ का बच्चा शहीद हुआ, आप पूछो तो उससे। आप देखो ना, उन घरों में आप जाओ जिन घरों में अब चूल्हा ही नहीं जलता है। आप देखो ना हमने किया क्या। हम भी है, हम चाहते हैं कि अमन का हमारा झंडा, जैसे अल्ताफ साहब ने उठाया कि अमन का झंडा है हमारा, हम अमन का झंडा चाहते हैं, हम अमन अपने जम्मू कश्मीर में चाहते हैं। आप देखो दिन ब दिन गुलाम हसन, आप देखो ड्रग्स की रेट कितनी बढ़ती है। क्या हुआ हमने तो ऑलरेडी एक पुए तो हमने दे दी, अब हमें दूसरी पुई इन ड्रग्स के हवाले दी करनी है। मुझे खुदारा बताओ, मैं आपके बजरे हाथ जोड़ के उन नौजवानों से, जो मेरी जम्मू कश्मीर के यूथ है जो ड्रग्स में मुब्तला है। गुलाम हसन, मैं आपको बताते चलूं कि जो ड्रग्स में मुब्तला मेरा जवान है, उसको महीने के लिए 70 से 80 हजार रुपया होना चाहिए। अगर उसके पास नहीं मिलेगा, वो अपनी माँ को, अपनी बेटी को, अपनी बहन को, अपनी किसी चीज को चोरी करेगा वो, अगर उसको नहीं मिलेगा। लिहाजा मैं चाहता हूं कि हमारा यूथ उससे बाहर आए। हमारी पार्टी का यह मंशूर होगा कि हम चाहते हैं कि हम कोशिश करेंगे पहले हमारा जम्मू कश्मीर ड्रग्स फ्री हो। मैं कोशिश करूंगा, जावेद कोशिश करेगा, क्यों ना कोई भी उस पर सख्ती से सख्ती हमें क्यों ना उठानी पड़ेगी। मैं चाहता हूं कि मेरा सोपोर ड्रग्स फ्री हो जाए, मैं उस पर काम करूंगा, उसलिए हम उठे हैं गुलाम हसन साहब। अच्छा जावेद साहब, बड़ी अच्छी बात है। अपनी पार्टी, इलेक्शन बिल्कुल नज़दीक है, इंशाल्लाह मुझे लगता है आने वाले साल में तो इलेक्शन होंगे ही होंगे असेंबली के। अपनी पार्टी तो ज़रूर इसमें शामिल होगी। और सोपोर का एमएलए कौन होगा? बिल्कुल आपने सही फरमाया। मैं पार्टी का एक सबसे छोटा एक सोल्जर हूं। पार्टी के हमारे जो लीडर, अपर लीडर है, अंडर, फिर मैंने बताया जो डायनेमिक लीडर हमारे हैं, उसके तले जो वो फैसला करेगा वो जावेद को मंजूर होगा। जावेद मंडेट के लिए नहीं उठा है, ये मैं ऐलान बात कर रहा हूं। मेरी पार्टी जिसको भी मंडेट देगी, जावेद शाना बशाना उसके साथ है, ओपन उसके साथ है, डे 1। जैसे जावेद आज की डेट में काम अपने कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए करेगा, वैसे ही वो उस वक्त भी करेगा जो हमारा कैंडिडेट होगा। मुझे अभी काम करना है, दिन ब दिन मैं कोशिश करूंगा मेरी पार्टी के साथ लोग कैसे जुड़ेंगे। मेरी फिक्र वो है, लम्बी फिक्र जावेद के लिए ये है। जावेद के ये फिक्र नहीं है कि मंडेट किसको मिलेगा। मंडेट जिसको हाई कमांड में देंगे। हमारे कैडर में बहुत मंजे हुए खिलाड़ी बैठे हैं, गुलाम हसन मीर जैसा जो मंजा हुआ खिलाड़ी हमारा बैठा है, अल्ताफ साहब जैसे बैठा है, अशरफ साहब जैसे बैठा है, रफी मीर जैसे साहब बैठा है, हमारा उस्मान मजीद जैसे बैठा है, हमारा जावेद मुस्तफा मीर जैसे बैठा है, या जितने भी जम्मू के मेरे पार्टनर्स है, अभी मुझे उनका सारों का नाम पता नहीं है, जितने भी हमारे मंजे हुए खिलाड़ी है, जो मेरी पार्टी
मुझ पर ऑर्डर करेगी, जावेद उस ऑर्डर पे हर हमेशा होगा, क्योंकि जावेद ने पार्टी ज्वाइन की है। जावेद ने पार्टी इसलिए ज्वाइन नहीं की है कि जावेद को मैंडेट मिले, फिर तो बाकी तंजीमें भी थी। जावेद को मैंडेट बहुत तंजीमें देने के लिए तैयार थी, लेकिन जावेद मैंडेट के पीछे न कभी दौड़ेगा तो न कभी कुछ करेगा। हाँ, जावेद को जिस दिन लगेगा कि जावेद अपने सोपोर के साथ इंसाफ नहीं कर सका इस पार्टी की वजह से, उस दिन जावेद सोच सकता है। तब तक जावेद बराबर एक अल्ताफ साहब का सोल्जर है और सोल्जर रहे। बिल्कुल जावेद साहब, एक इशारा आपने दिया है कि अगर पार्टी से जो उम्मीदें आपको वाबस्ता है वो पूरी नहीं हुई, तो यहाँ पे एक सवाल खड़ा होता है कि अगर ये ताल्लुकात में, जैसे कि पीडीपी से अल्ताफ साहब अपनी पार्टी में चले गए, तो हो सकता है कल आप अपनी पार्टी से और किसी पार्टी में चलेंगे? नहीं, ताल्लुकात हम नहीं, मेरी बात सुनो। मेरी ग्राउंड पर मुझे लोगों के काम करने, मुझे जो ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स यहां पर है, मुझे पता है ना मेरा डायनेमिक लीडर कौन है। मैंने क्यों थामा वो? फिर मैं पहले किसी का हाथ थामता, मैंने तभी अपने डायनेमिक लीडर का हाथ थामा, इसलिए कि मैं बोलता हूं कि लगे तो हमें तो लगे कल तक जो काम ही नहीं होते तो वो काम हो जाए। आने दो हमारी हुकूमत, पहले हुकूमत हमें आने दो, क्योंकि ये सीधी सी बात है। गुलाम हसन साहब, जब आप घर से निकले, आपने गाड़ी में, जब आपके जेब में 100 रुपया था, 200 रुपया था, 500 रुपया था, आपने गाड़ी में पेट्रोल डाला, तब आप यहां तक चले। इसीलिए हमें पहले हमारी पार्टी, जो हमारी पार्टी के सदर है, पहले तो उसको चीफ मिनिस्टर बनने दे दो ना। आप देखो, क्योंकि मुझे पता है ना वो मुझे कभी ना मायूस नहीं करेगा, क्योंकि वो सन ऑफ द सॉइल है ना। पहले अब की बार, जैसे मैं बमाई दूल बताऊंगा ये, कि अब की बार हमने देखा चीफ मिनिस्टर आज तक श्रीनगर था, चाहे मरहूम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला से लेके, चाहे मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद से तक, एक श्रीनगर था, गए साउथ का था। अब की बार तो तभी हम बोलते हैं ना नॉर्थ की सरकार। अभी तो जावेद तो खुला ये बोलता है ना, अब की बात अब की बात नॉर्थ की सरकार, अब की बार अल्ताफ साहब की सरकार। हमारी हुकूमत पहले हुकूमत हमें आने दो, क्योंकि ये तो मैं तभी बोल रहा हूं। मैं तो ये चिल्ला के आज 3 दिन हो गए, 4 दिन हो गए मुझे, जब से मैंने ज्वाइन किया। जब भी मुझे कोई प्रेस वाला कोई बात बोलता है, मैं उसको खाली डंके की चोट पे यही आग बबाल बोलता हूं। अब की बार अल्ताफ साहब की सरकार, अब की बार गरीब की सरकार, अब की बार मजलूमों की सरकार, अब की बार हक वाले को हक मिलेगा, उसकी सरकार। बिल्कुल जावेद साहब, प्रोग्राम में आने का आपका शुक्रिया अदा करते हैं और खैर मकदम भी है आपका। तो आपसे आखिर में पूछते हैं कि कोई पैगाम बहसीत अपनी पार्टी के, आप अब सरकर्दा मेंबर भी हैं, सरकर्दा सियासतदान भी रहे हैं, तो क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? मैं सोपोर को, बिल्कुल सोपोर के आवाम को, जो मेरा प्यार भरा सोपोर है, 1,10,000 लोग करीबन, अगर मैं ठीक हो तो रहते हैं हमारे सोपोर में, उनके साथ मैं ये चीज करता हूं कि आप हमारी पार्टी को कामयाब, दिन दूर नहीं, वो दिन दूर नहीं जब हमारा सोपोर डिस्ट्रिक्ट सोपोर कहलाएगा। ये मेरा वादा मेरे सोपोर के लोगों के साथ रहा, और इस वादे के लिए आपको हमारी सरकार को वोट देना है। आपको कल म्युनिसिपल काउंसिल का इलेक्शन होगा, तो आप जितने भी हमारे 21 के 21 वार्ड होंगे, उन 21 वार्डों में हमारे जो ऑनरेबल मेंबर वहां पे होंगे, उनको कामयाब करना है। कल की डेट में जब असेंबली इलेक्शन होगा, तो जो हमारा कैंडिडेट होगा उसको आपको कामयाब करना है। जो डिस्ट्रिक्ट बारामूला एंटायर नॉर्थ में इंशाल्लाह रहमान होगा, उनको कैंडिडेट करना है। तभी तो हमारी जम्मू कश्मीर की जो सरकार यूटी की होगी, वो अब की बार, तभी हमारे सारे ख्वाब पूरे हो गए। अब की बार अल्ताफ साहब की सरकार। जनाब अस्सलाम वालेकुम।